आसिफ जरदारी और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बड़ी साहबजादी बख्तावर भुट्टो की बात पक्की हो गई और जल्द वो भी दुल्हनिया बनने वाली हैं। क्या आप जानते हैं कि उनके बेटर हाफ यानी खावंद कौन है? जिस जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया, क्या उसी भुट्टो की नवासी बख्तावर एक कादियानी लड़के की बीवी बनने वाली है? अमेरिका और कनाडा में अरबों डॉलर्स की बिजनेस एम्पायर के मालिक बख्तावर भुट्टो के ससुर यूनुस चौधरी का कादियानी जमात से क्या ताल्लुक है और क्या शादी के बाद आसिफ जरदारी की बेटी बख्तावर भुट्टो जरदारी चौधरी कहलाई जाएंगी? और इसके साथ साथ बख्तावर भुट्टो की ज़िंदगी के हवाले से चंद दिलचस्प मालूमात भी आपके साथ शेयर की जाएंगी। इलेक्शन बॉक्स की इस नई वीडियो में खुश आमदीद और मैं हूँ अथरूबा रज़ा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप ही को मिल सकें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, आप सोशल मीडिया पर ये खबरें देख चुके होंगे कि बख्तावर की मंगनी की तकरीब इसी महीने 27 नवंबर को बिलावल हाउस में मुनक्किद की जाएगी और अगले साल 2021 में 30 जनवरी को शादी मुतवक्के है। साबिक सदर आसिफ जरदारी का बेटी का रिश्ता तय हो जाने पर शुक्राना अदा करते हुए मुख्तसर पैगाम में कहना था कि उनकी साहबजादी की मंगनी महमूद चौधरी से तय हुई है। बिलावल हाउस के तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की बहन की मंगनी अमेरिका में मुकीम मशहूर कारोबारी शख्सियत मोहम्मद यूनुस चौधरी के साहबजादे से होगी। मंगनी की तकरीब के दावतनामे की तस्वीर भी सामने आ चुकी हैं, जिसमें तकरीब की तारीख 27 नवंबर बरोज़ जुमा शाम 4 बजे दर्ज है। बेनज़ीर भुट्टो की बड़ी साहबजादी बख्तावर की इंगेजमेंट में दोनों ख़ानदानों के अफराद समेत अहम सियासी और कारोबारी शख्सियात भी शामिल होंगी। कोरोना की वबा के बायस ख्याल किया जा रहा है कि तकरीब में महदूद मेहमानों को बुलाया जाएगा और समाजी फासलों का भी ख्याल रखा जाएगा। तकरीब में शिरकत के लिए आने वाले मेहमानों को पहले अपना कोरोना टेस्ट करवाना पड़ेगा और उन्हीं अफराद को तकरीब में शामिल होने की इजाज़त दी जाएगी जिनका टेस्ट मनफी आया होगा। तकरीब में मोबाइल फ़ोन ले जाने की इजाज़त नहीं होगी। याद रहे कि आसिफ अली जरदारी आजकल अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं, ताहम ख्याल किया जा रहा है कि वो अपनी बड़ी साहबजादी की ज़िंदगी की अहम तकरीब में शिरकत करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के यहाँ पहले बच्चे बिलावल भुट्टो जरदारी की पैदाइश 1988 में हुई थी, जबकि बख्तावर भुट्टो जरदारी की पैदाइश जनवरी 1990 में हुई। बख्तावर भुट्टो को ये एजाज़ हासिल है कि वो वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर फाइज़ खातून के यहाँ पैदा हुई थी। उनकी पैदाइश पर उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो ने वज़ारत उज़्मा से छुट्टियाँ ली थीं। बख्तावर भुट्टो ने स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग से इंग्लिश में मास्टर्स कर रखा है। आसिफ अली जरदारी के दामाद महमूद चौधरी रियल एस्टेट टाइकून यूनुस चौधरी के साहबजादे हैं। जहां यूनुस चौधरी की तामीरात में अरबों रुपए की सरमायाकारी है, तो वहीं चौधरी साहब पेट्रोलियम इंडस्ट्री के भी किंग समझे जाते हैं। एक फोरम पर तकरीर करते हुए यूनुस चौधरी का कहना था कि मैं पंजाब के एक छोटे से गांव का रहने वाला था। आज से 47 साल पहले 1973 में जब मैं पहली बार कनाडा आया तो मेरी जेब में सिर्फ $30 थे। यहाँ से मैंने मेहनत करना शुरू की और अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास सब कुछ है। बख्तावर भुट्टो की सास बुशरा चौधरी की 2014 में वफ़ात हो गई थी। यूनुस चौधरी समाजी कामों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। उन्होंने YBC यूनुस बुशरा चौधरी फाउंडेशन के नाम से एक फलाही इदारा भी बना रखा है। यूनुस चौधरी ने अपने कामयाब बिजनेस के हवाले से एक किताब भी तहरीर की जिसका नाम फ्रॉम डर्ट रोड्स टू ब्लैक गोल्ड है। ये किताब मेहनत से नमक तक के उन्वान से उर्दू तर्जुमे में भी दस्तयाब है। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि पंजाब यूनिवर्सिटी से BA इकनॉमिक्स करने के बाद साल 1973 में यूनुस चौधरी कनाडा आए
تو 1 سال تک لوہے کی ویلڈنگ کا کام کرتے رہے۔ بعد ازاں انہوں نے بطور سیکیورٹی گارڈ کام کیا اور ساتھ میں پرانی گاڑیوں کی سیل پرچیز بھی کرنے لگے۔ اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یونس چودھری آئل اینڈ گیس انڈسٹری میں کامیابیاں سمیٹتے گئے۔ وہ اور ان کی اولاد اس وقت ہیوسٹن امریکہ میں مقیم ہے۔ امریکہ میں انہیں آئل مین یعنی تیلی بھی کہا جاتا ہے۔ احمدیہ فیکٹ چیک blog.com میں بختیار بھٹو کے سسرال کے حوالے سے چند انکشافات کیے گئے ہیں کہ یونس چودھری اور ان کی فیملی قادیانی ہے، اور یونس چودھری نے اپنے پیسوں سے امریکی ریاست ٹیکساس کے مشہور شہر ہیوسٹن میں ایک قادیانی عبادت گاہ بھی بنوائی ہے جس کا نام بیت السمیع ماسک ہے۔ اس بلاگ کے مطابق یونس چودھری پاک فوج میں بھرتی ہوئے اور 6 مہینوں تک ٹریننگ بھی کرتے رہے، لیکن جلد ہی انہیں بغیر کسی وجہ کے فوج سے نکال دیا گیا۔ دوستو، اب ان تمام دعووں میں کتنی صداقت ہے اور کتنا جھوٹ، یہ تو وثوق کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا۔ ایسا بھی ممکن ہے کہ یونس چودھری کی فیملی قادیانی نہ ہو اور محض بختیار بھٹو اور پیپلز پارٹی کو ڈی فیم کرنے کے لیے یہ ساری کی ساری کہانی گھڑی گئی ہو، کیونکہ یہاں تو کچھ بھی پاسبل ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے والے کوئی اور نہیں بلکہ بختیار بھٹو کے نانا ذوالفقار علی بھٹو تھے۔ باقی ایسا ہے کہ آنے والے دنوں میں کافی ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ صحافی مہتاب عزیز کے مطابق بختیار بھٹو کا سسرالی خاندان کنفرم قادیانی ہے۔ اس کے ہونے والے سسر یونس چودھری نے اپنے کتاب فرام ڈرٹ روڈز ٹو بلیک گولڈ میں خود قادیانی ہونے کا تفصیلاً ذکر کیا ہے۔ یہ پورا خاندان قادیانی ہے۔ یونس چودھری کا دادا چودھری محمود اسماعیل سیالکوٹ کا رہنے والا برطانوی فوج کا ملازم تھا جو اسلام چھوڑ کر قادیانی ہو گیا۔ اسے پہلی جنگ عظیم میں خدمات پر ساہیوال میں مربع ملے، جس کے بعد یہ اپنے خاندان کے ساتھ ساہیوال منتقل ہوا۔ یونس چودھری کا والد اسحاق چودھری اپنے بہن بھائیوں میں سب سے بڑا تھا، جس نے پاکستان ایئر فورس میں ملازمت کی اور پھر ریٹائرمنٹ کے بعد والد کی جگہ اپنے گاؤں کا نمبردار بنا۔ 1973 میں اس کا والد قادیانیت کے پرچار کے جرم میں جیل گیا، جس کے بعد یہ وزٹ ویزا پر کینیڈا فرار ہو گیا۔ کینیڈا کے البرٹا صوبے کے شہر ایڈمنٹن میں کچھ عرصہ گزارنے کے بعد یہ امریکہ منتقل ہوا۔ اس نے ریاست ٹیکساس میں رہائش اختیار کی، 1980 میں پیٹرولیم کی صنعت میں قدم رکھا اور پھر دن دگنی رات چگنی ترقی کرتا گیا۔ موجودہ وقت یونس چودھری پیٹرولیم، سرمایہ کاری اور مکانات کی تعمیر کے کاروبار کا بڑا نام ہے۔ اس کے اثاثوں کی مالیت اربوں ڈالرز ہے۔ تو دوسری جانب یہ موقف سامنے آ رہا ہے کہ یہ سب من گھڑت اور فیک سٹوری ہے۔ بختیار بھٹو زرداری کا سسر قادیانی نہیں ہے۔ یونس چودھری جنہوں نے کتاب لکھی ہے اور ان کے والد قادیانی ہو گئے تھے، کوئی اور انسان ہے، اور بختیار بھٹو زرداری کے سسر یونس چودھری اور ہیں۔ دوستو، ہمیں کوئی بھی رائے قائم کرنے سے پہلے 27 نومبر تک انتظار کر لینا چاہیے، کیونکہ 27 نومبر کو بختیار بھٹو کے سسرالی کراچی بلاول ہاؤس آئیں گے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ محسن پاکستان اور پاکستان میں ایٹم بم کے خالق ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی زندگی کے احوال جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر پروفیسر عبدالسلام کی بایوگرافی کے لیے یہاں نیچے، اور نواز شریف بمقابلہ عمران خان عوامی سروے جاننے کے لیے ادھر کلک کریں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔